अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ फरजाना रुही असलम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। दोस्तों, एक दिन मेरी अपनी बेटी से बात हो रही थी तो मैंने उसे कहा कि तुम फलां का अकाउंट देखो और देखो कि वो अपनी रूटीन में क्या बताती है। तो मेरी बच्ची ने मुझे फ़ौरन जवाब दिया कि पहले आप मुझे ये बताइए कि वो दिखाती क्या है। मैं उसकी बात को समझ नहीं सकी। फिर उसने मुझसे दूसरा सवाल किया कि क्या वो अपने बच्चे दिखाती है? मुझे हैरत हुई, बहुत अजीब सा लगा मुझे उसका सवाल। लेकिन आज मुझे उसकी बात इस तरह याद आ गई कि अदाकारा से बातचीत हो रही थी तो उसने भी वही बात कही जो तकरीबन मिलती जुलती मेरी बच्ची ने मुझे बात कही थी। और यही बात गुज़िश्ता दिनों फ़हद मुस्तफ़ा, जो मारूफ अदाकार और एंकर पर्सन है, वो भी कह चुके हैं। नौजवान अदाकारा है सिद्रा नियाज़ी, इन्होंने बातचीत करते हुए भी वही बात की और इन्होंने ये बताया कि शोबिज़ इंडस्ट्री के जो लोग होते हैं इनकी निजी ज़िंदगी उनकी अपनी अमानत होती है और ज़रूरी नहीं है कि वो अपनी ज़िंदगी के एक गोशे को दूसरों के सामने बेनकाब करें, बेपर्दा करें। और ऐसा होना भी नहीं चाहिए, क्योंकि हर शख्स की और उसके ख़ानदान की पर्दा पोशी बहुत सी बातों की नहायत ज़रूरी होती है। ये लोग जो ख़ुद को बेपर्दा करते हैं, अपनी ज़बान को नंगा करते हैं, अपनी ज़िंदगी को दूसरों के सामने खोल के रख देते हैं, अपनी पर्सनल बातें आम औरतें भी जिनसे मैं रोज़ाना मिलती जुलती हूँ वो भी इस तरह खोल के रख देती हैं किसी नए के सामने, किसी नई खातून के सामने, जो बहुत मायूब बात है। ऐसा होना नहीं चाहिए। पर्दा पोशी बहुत ज़रूरी है, अपनी ज़ाती मामलात में भी, अपनी ज़ाती बातों की भी, और दूसरों का पर्दा रखना तो अज़ हद ज़रूरी है। इसलिए कि जो लोग आपको अपनी कोई बात बता देते हैं तो आपको चाहिए उसे राज रखें। आपको चाहिए कि उनके बातों का, उनके उस यकीन का भरम रखें जो कि वो शख्स या वो लोग आप पर करते हैं। सिद्रा नियाज़ी ने यही बताया कि हम जब अदाकारी करते हैं या अदाकारी के मैदान में आते हैं या शोबिज़ में आते हैं तो हमें अपनी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ जो काम करना होता है उनमें एक ये बात भी होती है कि हमें अपनी ज़िंदगी सबके सामने खोल कर रखनी पड़ती है। और फिर लोग उस पे एंटरटेन करते हैं, लोग उस पर एतराज़ भी करते हैं, उनसे मज़े भी लेते हैं। और सिद्रा ने कहा कि आप मुझ पर तनकीद तो कर सकते हैं, लेकिन आप मेरी फैमिली से एंटरटेन नहीं कर सकते, आप मेरी फैमिली के चस्के नहीं ले सकते, आप मेरी फैमिली के मज़े नहीं लूट सकते और आप मेरी फैमिली की बातों को एंजॉय नहीं कर सकते। तकरीबन इससे मिलती जुलती ही बात फ़हद मुस्तफ़ा ने भी की थी और उन्होंने ये भी बताया था कि बहुत सारे टिकटॉकर्स हैं, बहुत सारे डेली रूटीन दिखाने वाले व्लॉगर्स हैं सोशल मीडिया पर, जिनके मिलियंस में फॉलोअर्स हैं, लेकिन जब उन्हें किसी कैमरे का सामना करना पड़ता है या अदाकारी के लिए कहीं ले जाते हैं तो फिर वो ज़रा भी एक्टिंग नहीं कर सकते। और जो उनसे हम लोग वाबस्तगी रख लेते हैं कि ये शख्स ये काम कर लेगा, वो नहीं कर पाते। और ये लोग दिखाते क्या हैं? फ़हद मुस्तफ़ा ने भी इस पे यही एतराज़ किया था कि इनके पास क्या मवाद है दिखाने के लिए। ये अपनी डेली लाइफ को दिखाते हैं, ये अपने घरेलू मामलात को दिखाते हैं, ये अपनी सुबह शाम को बेचते हैं। फ़हद मुस्तफ़ा ने ये कहा था कि ये अपनी ज़िंदगी को इस तरह दूसरों के सामने अब खोल के रख चुके हैं कि ये समझ लें कि अपने ख़ानदान को बेच रहे हैं। फ़हद मुस्तफ़ा ने कहा मैं ये काम कभी नहीं कर सकता। और उन्होंने ये बताया था कि जो काम वो करते हैं उसका मवाद उन मिलियंस फॉलोअर्स रखने वाले लोगों से, यूट्यूबर्स से और टिकटॉकर्स से बहुत ज़्यादा है, क्योंकि वो एंटरटेन करते हैं और अपने ख़ानदान को लोगों के सामने पेश नहीं करते या अपनी निजी ज़िंदगी को, अपनी निजी ज़िंदगी के मामलात को सबके सामने नहीं रखते। अदाकारा सिद्रा नियाज़ी का भी यही कहना है कि मैं अपनी डेली रूटीन, अपनी सुबह शाम के मैं इस वक्त उठ गई हूँ, इस वक्त सो गई हूँ, ये खा रही हूँ, ये पी रही हूँ, वहाँ जा रही हूँ, ये ला रही हूँ, ये ख़रीद रही हूँ, ये बेच रही हूँ, ये मेरे लिए बहुत मुश्किल है कि मैं इसे लोगों के सामने रखूँ।
اور انہوں نے بھی یاد دلایا کہ فہد مصطفیٰ نے بھی اسی طرح کی بات کی تھی کہ لوگ یہ بھی دکھاتے ہیں کہ انہوں نے کس سے ملاقات کی، کس سے ملاقات کرنے سے انکار کر دیا، کون ان کے گھر آیا تھا، انہوں نے باہر سے واپس کیا اسے اور خود گھر کے کونے میں چھپ گئے، اور یہ کہ کیا پکایا، کیا کھایا اور آئندہ کے لیے کیا ہوگا۔ فہد مصطفیٰ نے ٹک ٹاکرز اور ڈیلی روٹین بلاگرز کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا تھا، اور انہوں نے کہا تھا کہ لوگ تو اب جنازے کو نہیں چھوڑ رہے ہیں، قبرستان کو بھی بیچ رہے ہیں، کوئی مر جائے تو ان کا بھی وہ جنازہ اور اس کی ساری تیاری دکھانے لگے ہیں، اور بعض فیملیز میاں بیوی لوگوں کی توجہ اپنی طرف مبذول کرانے کے لیے لڑتے بھی ہیں، اور خدا جانے یہ ان کی اوریجنل لڑائی ہوتی۔ بعض دفعہ تو لوگوں کو دکھ ہونے لگتا ہے کہ یہ سچ مچ لڑ پڑے ہیں یا سچ مچ یہ بدتمیز ہے، یا وہ اس طرح کر کے دکھاتے ہیں ڈرامہ کے لوگ ان کی طرف متوجہ ہوں اور انہیں ملینز میں فالوورز مل جائیں۔ اسی بات پہ فہد مصطفیٰ نے تنقید کی تھی، اور بہت زیادہ کی تھی اور بہت کڑی کی تھی۔ بہت سے لوگ اپنے بچوں کو نہیں لانا چاہتے، نہیں دکھاتے ہیں، لیکن پھر بھی وہ اپنی ڈیلی روٹین دکھاتے ہیں، اور عام لوگ اسی کو بہت شوق سے دیکھتے ہیں۔ کہیں گالم گلوج ہو رہی ہو، کہیں لڑائی جھگڑا ہو رہا ہو، کہیں بیہودگی ہو رہی ہو، تو اسے بھی بہت شوق سے دیکھتے ہیں اور فالوورز ان کے بڑھتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ فہد مصطفیٰ نے جو نشاندہی کی یہ کسی طرح بھی غلط نہیں ہے۔ کچھ خواتین، زیادہ تر تو میں نے خواتین کو خود ذاتی طور پہ جو دیکھا ہے وہ پردے میں دیکھا ہے، وہ بہت خیال رکھتی ہیں، جن کو کام آتا ہے، جو چاہتی ہیں جن کو کہ اپنا جو ان کا تجربہ ہے وہ دوسروں تک، دنیا تک پہنچائیں، تو ان کو ضروری نہیں ہے کہ وہ اپنے خاندان کو دکھائیں اور اپنے بچوں کو دکھائیں، اپنے میاں بیوی کی لڑائی جھگڑے اور صبح و شام دکھائیں۔ کچھ خواتین ہیں جو زبان کے ذریعے بھی خود کو ننگا کرتی ہیں اور اپنے بدن کو بھی اس طرح سے ڈراماٹائز کرتی ہیں، یا اس طرح سے وہ کیمرے میں دکھاتی ہیں دنیا کو کہ لوگ وہی دیکھتے ہیں۔ جسم کی حرکت، خفیف حرکت، ان کا موٹاپا، ان کا وزن، یہ سب دیکھ کے اور کمنٹس بھی کرتے ہیں لوگ اس طرح سے۔ تو فہد مصطفیٰ نے اسی طرف اشارہ کیا تھا کہ لوگ خود کو بیچ رہے ہیں، جس کے پاس کچھ نہیں ہے کرنے کو وہ اپنے وجود کو بیچ رہی ہے، وہ اپنے باڈی کو بیچ رہی ہے، وہ اپنے، کیونکہ آپ دیکھیں ہر انسان کے پاس کوئی نہ کوئی خوبی ہوتی ہے۔ آپ تلاش کریں آپ کے اندر کیا خوبی ہے۔ آپ کی آواز اچھی ہے، آپ کو بات کرنا اچھا آتا ہے، آپ کو لوگوں کو سننا آتا ہے، آپ کو لوگوں کو بتانا آتا ہے، آپ کو گھریلو کام کاج آتے ہیں، آپ وقت کے اگر پابند ہیں تو بہت بڑی خوبی ہے۔ آپ مینجمنٹ اچھی جانتے ہیں گھر کی، اداروں کی، تو آپ وہ بھی لوگوں کو بتا سکتے ہیں اور اپنے تجربے کو لوگوں سے شیئر کر سکتے ہیں۔ آپ کے ذہن میں جو خیالات ہیں، جو آپ نے زندگی میں پڑھا ہے یا لوگوں کے درمیان رہ کے سیکھا ہے، لوگوں سے جانا ہے، آپ اپنے اساتذہ کرام کا تذکرہ کر سکتے ہیں۔ آپ اپنے زندگی میں جو بھی آپ کی زندگی ہے، 20 سال، 22 سال، 24 سال، 30 سال، اس میں جتنے لوگوں سے ملے ہیں وہ آپ کو یاد رہ جاتے ہیں۔ ان کو آپ نے کیسا پایا، انہوں نے آپ کے بارے میں کیا کہا، راہ چلتے ہوئے کتنے لوگ ملے اور کیا ان کی نظر تھی، کیا ان کا خیال تھا، کیا ان کی سوچ تھی، کہاں کہاں کا سفر کیا۔ بہت کچھ ہے بتانے کے لیے، بہت کچھ ہے شیئر کرنے کے لیے، لیکن فہد مصطفیٰ نے جو اشارہ کیا کہ لوگ اپنے صبح و شام کو بیچ رہے ہیں، اپنی پرسنل لائف کو فروخت کر رہے ہیں، یہ کسی طرح بھی غلط نہیں ہے۔ فہد مصطفیٰ نے بہت اچھی جانب اشارہ کیا ہے۔ اچھا، دوسرے یہ اس سے بھی جو لوگ یہ اپنی ذاتی زندگی کو فروخت کر رہے ہیں، اس سے بھی زیادہ اہم کیا بات ہے کہ آپ لوگ اسے دیکھ رہے ہیں، اس لیے کہ لوگوں کی فطرت ہے دوسروں کے ذاتی زندگی میں جھانکنا، دوسروں کے گھروں میں گھسنے چاہتے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے اس کے گھر میں، اور یہ نہیں سوچتے ہیں کہ کون کیا سوچ رہا ہے، یہ سوچتے ہیں کہ اس کے گھر میں کیا ہو رہا ہے اور سب کچھ کیسا چل رہا ہے۔ کنسوئیاں لینا، دوسروں کی سرگوشیوں کو سننا اور تجسس میں رہنا کہ یہ کس طرح سے کرتی ہے، کس طرح سے رہتا ہے، یہ شخص کس طرح سے چلاتا ہے اپنا خاندان، کس طرح سے کیا کر رہا ہے، یہ سب دیکھنا چاہتے ہیں۔ تو یہ جو تجسس ہے نا کسی کی ذاتی زندگی میں گھسنے کا، یہ سب کچھ یہی ہے۔ اور اسی لیے فہد مصطفیٰ نے کہا تھا کہ لوگ ولاگرز، ٹک ٹاکرز اور یہ جو سوشل میڈیا
इन्फ्लुएंसर्स हैं ये अपनी ज़ाती ज़िंदगी को बेच रहे हैं, इनके पास मवाद नहीं है। सोचिएगा इस बात पे कि ये बात जो फहद मुस्तफ़ा ने कही मैंने तो बता दिया, आप क्या कहते हैं इस बारे में। अगर आप अपना कोई ब्लॉग शुरू करना चाहते हैं तो इस वीडियो को ज़रूर दोबारा गौर से देखिएगा कि इसमें मैंने जो आपको आइडियाज़ दिए हैं उस पे आप किन पर अमल कर सकते हैं।